अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ड्रामा डॉक्टर बहू एपिसोड 13। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी लाजमी करें। आज के एपिसोड का आगाज होता है अस्पताल के एक जज्बाती मंजर से, जहां सलमान जख्मी हालत में होश में आता है। सानिया इसके पास मौजूद होती है और दोनों के दरमियान एक खूबसूरत मगर दर्द भरी गुफ्तगू देखने को मिलती है। सलमान की हालत बेहतर हो रही होती है, लेकिन जख्म अभी भी गहरे हैं, जिस पर डॉक्टर इसे एहतियात की हिदायत देते हैं। दूसरी तरफ सानिया एक मुश्किल फैसले का सामना कर रही होती है। एक तरफ इसका जख्मी शौहर है और दूसरी तरफ इसका अहम इंटरव्यू। सलमान खुद चाहता है कि वो अपना इंटरव्यू ना छोड़े, मगर ससुराल वाले खास तौर पर शाहनवाज और उसकी वालिदा सानिया के इस फैसले को खुद गर्जी समझते हैं। यहां से कहानी में तनाव बढ़ना शुरू हो जाता है। सानिया को सख्त बातों और इल्जामात का सामना करना पड़ता है। इसकी नीयत और तरबियत तक पर सवाल उठाए जाते हैं, लेकिन वो अपने मुअक्किफ पर कायम रहती है। वो वाज़े करती है कि वो सलमान को छोड़कर नहीं जा रही, बल्कि सिर्फ चंद मिनट के फासले पर अपने ख्वाब के लिए कदम उठा रही है। उधर एक और कहानी भी सामने आती है, जहां समीरा के रिश्ते पर शक किया जाता है। इसकी साबिका मंगनी की अफवाह पूरे खानदान में बेचैनी पैदा कर देती है, जिससे रिश्तों में मजीद दरारें पड़ने लगती है। इसी दौरान सलमान और सानिया के दरमियान भी एक अहम बातचीत होती है, जहां दोनों अपनी गलतियों को तस्लीम करते हैं। सलमान मुआफी मांगता है और सानिया भी अपने फैसले की वजाहत देती है। दोनों के दरमियान मोहब्बत और समझ बोझ दोबारा मजबूत होती नजर आती है। लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं होती। आखिर में एक ऐसा जुमला बोला जाता है जो आने वाले तूफान का इशारा देता है कि सानिया भी अब इसी खानदान का हिस्सा बन रही है, जिसके खिलाफ वो खड़ी थी। तो दोस्तों, क्या सानिया अपने ख्वाब और रिश्तों के दरमियान तवाज़ुन कायम रख पाएगी? क्या सलमान इसका साथ देगा? और समीरा के रिश्ते का क्या होगा? ये सब जानने के लिए देखते रहिए डॉक्टर बहू। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब। अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ड्रामा डॉक्टर बहू एपिसोड 13। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी लाजमी करें। आज के एपिसोड का आगाज होता है अस्पताल के एक जज्बाती मंजर से, जहां सलमान जख्मी हालत में होश में आता है। सानिया इसके पास मौजूद होती है और दोनों के दरमियान एक खूबसूरत मगर दर्द भरी गुफ्तगू देखने को मिलती है। सलमान की हालत बेहतर हो रही होती है, लेकिन जख्म अभी भी गहरे हैं, जिस पर डॉक्टर इसे एहतियात की हिदायत देते हैं। दूसरी तरफ सानिया एक मुश्किल फैसले का सामना कर रही होती है। एक तरफ इसका जख्मी शौहर है और दूसरी तरफ इसका अहम इंटरव्यू। सलमान खुद चाहता है कि वो अपना इंटरव्यू ना छोड़े, मगर ससुराल वाले खास तौर पर शाहनवाज और उसकी वालिदा सानिया के इस फैसले को खुद गर्जी समझते हैं। यहां से कहानी में तनाव बढ़ना शुरू हो जाता है। सानिया को सख्त बातों और इल्जामात का सामना करना पड़ता है। इसकी नीयत और तरबियत तक पर सवाल उठाए जाते हैं, लेकिन वो अपने मुअक्किफ पर कायम रहती है। वो वाज़े करती है कि वो सलमान को छोड़कर नहीं जा रही, बल्कि सिर्फ चंद मिनट के फासले पर अपने ख्वाब के लिए कदम उठा रही है। उधर एक और कहानी भी सामने आती है, जहां समीरा के रिश्ते पर शक किया जाता है। इसकी साबिका मंगनी की अफवाह पूरे खानदान में बेचैनी पैदा कर देती है, जिससे रिश्तों में मजीद दरारें पड़ने लगती है। इसी दौरान सलमान और सानिया के दरमियान भी एक अहम बातचीत होती है, जहां दोनों अपनी गलतियों को तस्लीम करते हैं। सलमान मुआफी मांगता है और सानिया भी अपने फैसले की वजाहत देती है। दोनों के दरमियान मोहब्बत और समझ बोझ दोबारा मजबूत होती नजर आती है। लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं होती। आखिर में एक ऐसा जुमला बोला जाता है जो आने वाले तूफान का इशारा देता है कि सानिया भी अब इसी खानदान का हिस्सा बन रही है, जिसके खिलाफ वो खड़ी थी। तो दोस्तों, क्या सानिया अपने ख्वाब और रिश्तों के दरमियान तवाज़ुन कायम रख पाएगी? क्या सलमान इसका साथ देगा? और समीरा के रिश्ते का क्या होगा? ये सब जानने के लिए देखते रहिए डॉक्टर बहू। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब। अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ड्रामा डॉक्टर बहू एपिसोड 13। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी लाजमी करें।
آج کے ایپیسوڈ کا آغاز ہوتا ہے ہسپتال کے ایک جذباتی منظر سے، جہاں سلمان زخمی حالت میں ہوش میں آتا ہے۔ ثانیہ اس کے پاس موجود ہوتی ہے اور دونوں کے درمیان ایک خوبصورت مگر درد بھری گفتگو دیکھنے کو ملتی ہے۔ سلمان کی حالت بہتر ہو رہی ہوتی ہے، لیکن زخم ابھی بھی گہرے ہیں، جس پر ڈاکٹر اسے احتیاط کی ہدایت دیتے ہیں۔ دوسری طرف ثانیہ ایک مشکل فیصلے کا سامنا کر رہی ہوتی ہے۔ ایک طرف اس کا زخمی شوہر ہے اور دوسری طرف اس کا اہم انٹرویو۔ سلمان خود چاہتا ہے کہ وہ اپنا انٹرویو نہ چھوڑے، مگر سسرال والے خاص طور پر شاہ نواز اور اس کی والدہ ثانیہ کے اس فیصلے کو خود غرضی سمجھتے ہیں۔ یہاں سے کہانی میں تناؤ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ ثانیہ کو سخت باتوں اور الزامات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کی نیت اور تربیت تک پر سوال اٹھائے جاتے ہیں، لیکن وہ اپنے موقف پر قائم رہتی ہے۔ وہ واضح کرتی ہے کہ وہ سلمان کو چھوڑ کر نہیں جا رہی، بلکہ صرف چند منٹ کے فاصلے پر اپنے خواب کے لیے قدم اٹھا رہی ہے۔ ادھر ایک اور کہانی بھی سامنے آتی ہے، جہاں سمیرہ کے رشتے پر شک کیا جاتا ہے۔ اس کی سابقہ منگنی کی افواہ پورے خاندان میں بے چینی پیدا کر دیتی ہے، جس سے رشتوں میں مزید دراڑیں پڑنے لگتی ہیں۔ اسی دوران سلمان اور ثانیہ کے درمیان بھی ایک اہم بات چیت ہوتی ہے، جہاں دونوں اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہیں۔ سلمان معافی مانگتا ہے اور ثانیہ بھی اپنے فیصلے کی وضاحت دیتی ہے۔ دونوں کے درمیان محبت اور سمجھ بوجھ دوبارہ مضبوط ہوتی نظر آتی ہے۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ آخر میں ایک ایسا جملہ بولا جاتا ہے جو آنے والے طوفان کا اشارہ دیتا ہے کہ ثانیہ بھی اب اسی خاندان کا حصہ بن رہی ہے جس کے خلاف وہ کھڑی تھی۔ تو دوستو، کیا ثانیہ اپنے خواب اور رشتوں کے درمیان توازن قائم رکھ پائے گی؟ کیا سلمان اس کا ساتھ دے گا؟ اور سمیرہ کے رشتے کا کیا ہوگا؟ یہ سب جاننے کے لیے دیکھتے رہیے ڈاکٹر بہو۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب۔ السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ڈرامہ ڈاکٹر بہو ایپیسوڈ 13۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی لازمی کریں۔ آج کے ایپیسوڈ کا آغاز ہوتا ہے ہسپتال کے ایک جذباتی منظر سے، جہاں سلمان زخمی حالت میں ہوش میں آتا ہے۔ ثانیہ اس کے پاس موجود ہوتی ہے اور دونوں کے درمیان ایک خوبصورت مگر درد بھری گفتگو دیکھنے کو ملتی ہے۔ سلمان کی حالت بہتر ہو رہی ہوتی ہے، لیکن زخم ابھی بھی گہرے ہیں، جس پر ڈاکٹر اسے احتیاط کی ہدایت دیتے ہیں۔ دوسری طرف ثانیہ ایک مشکل فیصلے کا سامنا کر رہی ہوتی ہے۔ ایک طرف اس کا زخمی شوہر ہے اور دوسری طرف اس کا اہم انٹرویو۔ سلمان خود چاہتا ہے کہ وہ اپنا انٹرویو نہ چھوڑے، مگر سسرال والے خاص طور پر شاہ نواز اور اس کی والدہ ثانیہ کے اس فیصلے کو خود غرضی سمجھتے ہیں۔ یہاں سے کہانی میں تناؤ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ ثانیہ کو سخت باتوں اور الزامات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کی نیت اور تربیت تک پر سوال اٹھائے جاتے ہیں، لیکن وہ اپنے موقف پر قائم رہتی ہے۔ وہ واضح کرتی ہے کہ وہ سلمان کو چھوڑ کر نہیں جا رہی، بلکہ صرف چند منٹ کے فاصلے پر اپنے خواب کے لیے قدم اٹھا رہی ہے۔ ادھر ایک اور کہانی بھی سامنے آتی ہے، جہاں سمیرہ کے رشتے پر شک کیا جاتا ہے۔ اس کی سابقہ منگنی کی افواہ پورے خاندان میں بے چینی پیدا کر دیتی ہے، جس سے رشتوں میں مزید دراڑیں پڑنے لگتی ہیں۔ اسی دوران سلمان اور ثانیہ کے درمیان بھی ایک اہم بات چیت ہوتی ہے، جہاں دونوں اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہیں۔ سلمان معافی مانگتا ہے اور ثانیہ بھی اپنے فیصلے کی وضاحت دیتی ہے۔ دونوں کے درمیان محبت اور سمجھ بوجھ دوبارہ مضبوط ہوتی نظر آتی ہے۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ آخر میں ایک ایسا جملہ بولا جاتا ہے جو آنے والے طوفان کا اشارہ دیتا ہے کہ ثانیہ بھی اب اسی خاندان کا حصہ بن رہی ہے جس کے خلاف وہ کھڑی تھی۔ تو دوستو، کیا ثانیہ اپنے خواب اور رشتوں کے درمیان توازن قائم رکھ پائے گی؟ کیا سلمان اس کا ساتھ دے گا؟ اور سمیرہ کے رشتے کا کیا ہوگا؟ یہ سب جاننے کے لیے دیکھتے رہیے ڈاکٹر بہو۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب۔ السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ڈرامہ ڈاکٹر بہو ایپیسوڈ 13۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی لازمی کریں۔ آج کے ایپیسوڈ کا آغاز ہوتا ہے ہسپتال کے ایک جذباتی منظر سے، جہاں سلمان زخمی حالت میں ہوش میں آتا ہے۔ ثانیہ اس کے پاس موجود ہوتی ہے اور دونوں کے درمیان ایک خوبصورت مگر درد بھری گفتگو دیکھنے کو ملتی ہے۔ سلمان کی حالت بہتر ہو رہی ہوتی ہے، لیکن زخم ابھی بھی گہرے ہیں،
जिस पर डॉक्टर इसे एहतियात की हिदायत देते हैं। दूसरी तरफ सानिया एक मुश्किल फैसले का सामना कर रही होती है। एक तरफ इसका जख्मी शौहर है और दूसरी तरफ इसका अहम इंटरव्यू। सलमान खुद चाहता है कि वो अपना इंटरव्यू ना छोड़े, मगर ससुराल वाले खास तौर पर शाहनवाज और उसकी वालिदा सानिया के इस फैसले को खुद गर्जी समझते हैं। यहां से कहानी में तनाव बढ़ना शुरू हो जाता है। सानिया को सख्त बातों और इल्जामात का सामना करना पड़ता है। इसकी नीयत और तरबियत तक पर सवाल उठाए जाते हैं, लेकिन वो अपने मुअक्किफ पर कायम रहती है। वो वाज़े करती है कि वो सलमान को छोड़कर नहीं जा रही, बल्कि सिर्फ चंद मिनट के फासले पर अपने ख्वाब के लिए कदम उठा रही है। उधर एक और कहानी भी सामने आती है, जहां समीरा के रिश्ते पर शक किया जाता है। इसकी साबिका मंगनी की अफवाह पूरे खानदान में बेचैनी पैदा कर देती है, जिससे रिश्तों में मजीद दरारें पड़ने लगती है। इसी दौरान सलमान और सानिया के दरमियान भी एक अहम बातचीत होती है, जहां दोनों अपनी गलतियों को तस्लीम करते हैं। सलमान मुआफी मांगता है और सानिया भी अपने फैसले की वजाहत देती है। दोनों के दरमियान मोहब्बत और समझ बोझ दोबारा मजबूत होती नजर आती है। लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं होती। आखिर में एक ऐसा जुमला बोला जाता है जो आने वाले तूफान का इशारा देता है कि सानिया भी अब इसी खानदान का हिस्सा बन रही है जिसके खिलाफ वो खड़ी थी। तो दोस्तों, क्या सानिया अपने ख्वाब और रिश्तों के दरमियान तवाज़ुन कायम रख पाएगी? क्या सलमान इसका साथ देगा? और समीरा के रिश्ते का क्या होगा? ये सब जानने के लिए देखते रहिए डॉक्टर बहू। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब। अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ड्रामा डॉक्टर बहू एपिसोड 13। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी लाजमी करें। आज के एपिसोड का आगाज होता है अस्पताल के एक जज्बाती मंजर से, जहां सलमान जख्मी हालत में होश में आता है। सानिया इसके पास मौजूद होती है और दोनों के दरमियान एक खूबसूरत मगर दर्द भरी गुफ्तगू देखने को मिलती है। सलमान की हालत बेहतर हो रही होती है, लेकिन जख्म अभी भी गहरे हैं, जिस पर डॉक्टर इसे एहतियात की हिदायत देते हैं। दूसरी तरफ सानिया एक मुश्किल फैसले का सामना कर रही होती है। एक तरफ इसका जख्मी शौहर है और दूसरी तरफ इसका अहम इंटरव्यू। सलमान खुद चाहता है कि वो अपना इंटरव्यू ना छोड़े, मगर ससुराल वाले खास तौर पर शाहनवाज और उसकी वालिदा सानिया के इस फैसले को खुद गर्जी समझते हैं। यहां से कहानी में तनाव बढ़ना शुरू हो जाता है। सानिया को सख्त बातों और इल्जामात का सामना करना पड़ता है। इसकी नीयत और तरबियत तक पर सवाल उठाए जाते हैं, लेकिन वो अपने मुअक्किफ पर कायम रहती है। वो वाज़े करती है कि वो सलमान को छोड़कर नहीं जा रही, बल्कि सिर्फ चंद मिनट के फासले पर अपने ख्वाब के लिए कदम उठा रही है। उधर एक और कहानी भी सामने आती है, जहां समीरा के रिश्ते पर शक किया जाता है। इसकी साबिका मंगनी की अफवाह पूरे खानदान में बेचैनी पैदा कर देती है, जिससे रिश्तों में मजीद दरारें पड़ने लगती है। इसी दौरान सलमान और सानिया के दरमियान भी एक अहम बातचीत होती है, जहां दोनों अपनी गलतियों को तस्लीम करते हैं। सलमान मुआफी मांगता है और सानिया भी अपने फैसले की वजाहत देती है। दोनों के दरमियान मोहब्बत और समझ बोझ दोबारा मजबूत होती नजर आती है। लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं होती। आखिर में एक ऐसा जुमला बोला जाता है जो आने वाले तूफान का इशारा देता है कि सानिया भी अब इसी खानदान का हिस्सा बन रही है जिसके खिलाफ वो खड़ी थी। तो दोस्तों, क्या सानिया अपने ख्वाब और रिश्तों के दरमियान तवाज़ुन कायम रख पाएगी? क्या सलमान इसका साथ देगा? और समीरा के रिश्ते का क्या होगा? ये सब जानने के लिए देखते रहिए डॉक्टर बहू। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब। अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ड्रामा डॉक्टर बहू एपिसोड 13। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी लाजमी करें। आज के एपिसोड का आगाज होता है अस्पताल के एक जज्बाती मंजर से, जहां सलमान जख्मी हालत में होश में आता है। सानिया इसके पास मौजूद होती है और दोनों के दरमियान एक खूबसूरत मगर दर्द भरी गुफ्तगू देखने को मिलती है। सलमान की हालत बेहतर हो रही होती है, लेकिन जख्म अभी भी गहरे हैं, जिस पर डॉक्टर इसे एहतियात की हिदायत देते हैं। दूसरी तरफ सानिया एक मुश्किल फैसले का सामना कर रही होती है। एक तरफ इसका जख्मी शौहर है और दूसरी तरफ इसका अहम इंटरव्यू।
سلمان خود چاہتا ہے کہ وہ اپنا انٹرویو نہ چھوڑے، مگر سسرال والے خاص طور پر شاہ نواز اور اس کی والدہ ثانیہ کے اس فیصلے کو خود غرضی سمجھتے ہیں۔ یہاں سے کہانی میں تناؤ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ ثانیہ کو سخت باتوں اور الزامات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کی نیت اور تربیت تک پر سوال اٹھائے جاتے ہیں، لیکن وہ اپنے موقف پر قائم رہتی ہے۔ وہ واضح کرتی ہے کہ وہ سلمان کو چھوڑ کر نہیں جا رہی، بلکہ صرف چند منٹ کے فاصلے پر اپنے خواب کے لیے قدم اٹھا رہی ہے۔ ادھر ایک اور کہانی بھی سامنے آتی ہے جہاں سمیرہ کے رشتے پر شک کیا جاتا ہے۔ اس کی سابقہ منگنی کی افواہ پورے خاندان میں بے چینی پیدا کر دیتی ہے، جس سے رشتوں میں مزید دراڑیں پڑنے لگتی ہیں۔ اسی دوران سلمان اور ثانیہ کے درمیان بھی ایک اہم بات چیت ہوتی ہے، جہاں دونوں اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہیں۔ سلمان معافی مانگتا ہے اور ثانیہ بھی اپنے فیصلے کی وضاحت دیتی ہے۔ دونوں کے درمیان محبت اور سمجھ بوجھ دوبارہ مضبوط ہوتی نظر آتی ہے۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ آخر میں ایک ایسا جملہ بولا جاتا ہے جو آنے والے طوفان کا اشارہ دیتا ہے کہ ثانیہ بھی اب اسی خاندان کا حصہ بن رہی ہے جس کے خلاف وہ کھڑی تھی۔ تو دوستو، کیا ثانیہ اپنے خواب اور رشتوں کے درمیان توازن قائم رکھ پائے گی؟ کیا سلمان اس کا ساتھ دے گا؟ اور سمیرہ کے رشتے کا کیا ہوگا؟ یہ سب جاننے کے لیے دیکھتے رہیے ڈاکٹر بہو۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب۔ السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ڈرامہ ڈاکٹر بہو ایپیسوڈ 13۔ اگر ابھی تک اپنے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی لازمی کریں۔ آج کے ایپیسوڈ کا آغاز ہوتا ہے ہسپتال کے ایک جذباتی منظر سے، جہاں سلمان زخمی حالت میں ہوش میں آتا ہے۔ ثانیہ اس کے پاس موجود ہوتی ہے اور دونوں کے درمیان ایک خوبصورت مگر درد بھری گفتگو دیکھنے کو ملتی ہے۔ سلمان کی حالت بہتر ہو رہی ہوتی ہے، لیکن زخم ابھی بھی گہرے ہیں، جس پر ڈاکٹر اسے احتیاط کی ہدایت دیتے ہیں۔ دوسری طرف ثانیہ ایک مشکل فیصلے کا سامنا کر رہی ہوتی ہے۔ ایک طرف اس کا زخمی شوہر ہے اور دوسری طرف اس کا اہم انٹرویو۔ سلمان خود چاہتا ہے کہ وہ اپنا انٹرویو نہ چھوڑے، مگر سسرال والے خاص طور پر شاہ نواز اور اس کی والدہ ثانیہ کے اس فیصلے کو خود غرضی سمجھتے ہیں۔ یہاں سے کہانی میں تناؤ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ ثانیہ کو سخت باتوں اور الزامات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کی نیت اور تربیت تک پر سوال اٹھائے جاتے ہیں، لیکن وہ اپنے موقف پر قائم رہتی ہے۔ وہ واضح کرتی ہے کہ وہ سلمان کو چھوڑ کر نہیں جا رہی، بلکہ صرف چند منٹ کے فاصلے پر اپنے خواب کے لیے قدم اٹھا رہی ہے۔ ادھر ایک اور کہانی بھی سامنے آتی ہے جہاں سمیرہ کے رشتے پر شک کیا جاتا ہے۔ اس کی سابقہ منگنی کی افواہ پورے خاندان میں بے چینی پیدا کر دیتی ہے، جس سے رشتوں میں مزید دراڑیں پڑنے لگتی ہیں۔ اسی دوران سلمان اور ثانیہ کے درمیان بھی ایک اہم بات چیت ہوتی ہے، جہاں دونوں اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہیں۔ سلمان معافی مانگتا ہے اور ثانیہ بھی اپنے فیصلے کی وضاحت دیتی ہے۔ دونوں کے درمیان محبت اور سمجھ بوجھ دوبارہ مضبوط ہوتی نظر آتی ہے۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ آخر میں ایک ایسا جملہ بولا جاتا ہے جو آنے والے طوفان کا اشارہ دیتا ہے کہ ثانیہ بھی اب اسی خاندان کا حصہ بن رہی ہے جس کے خلاف وہ کھڑی تھی۔ تو دوستو، کیا ثانیہ اپنے خواب اور رشتوں کے درمیان توازن قائم رکھ پائے گی؟ کیا سلمان اس کا ساتھ دے گا؟ اور سمیرہ کے رشتے کا کیا ہوگا؟ یہ سب جاننے کے لیے دیکھتے رہیے ڈاکٹر بہو۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب۔ السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ڈرامہ ڈاکٹر بہو ایپیسوڈ 13۔ اگر ابھی تک اپنے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی لازمی کریں۔ آج کے ایپیسوڈ کا آغاز ہوتا ہے ہسپتال کے ایک جذباتی منظر سے، جہاں سلمان زخمی حالت میں ہوش میں آتا ہے۔ ثانیہ اس کے پاس موجود ہوتی ہے اور دونوں کے درمیان ایک خوبصورت مگر درد بھری گفتگو دیکھنے کو ملتی ہے۔ سلمان کی حالت بہتر ہو رہی ہوتی ہے، لیکن زخم ابھی بھی گہرے ہیں، جس پر ڈاکٹر اسے احتیاط کی ہدایت دیتے ہیں۔ دوسری طرف ثانیہ ایک مشکل فیصلے کا سامنا کر رہی ہوتی ہے۔ ایک طرف اس کا زخمی شوہر ہے اور دوسری طرف اس کا اہم انٹرویو۔ سلمان خود چاہتا ہے کہ وہ اپنا انٹرویو نہ چھوڑے، مگر سسرال والے خاص طور پر شاہ نواز اور اس کی والدہ ثانیہ کے اس فیصلے کو خود غرضی سمجھتے ہیں۔ یہاں سے کہانی میں تناؤ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ ثانیہ کو سخت باتوں اور الزامات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔
इसकी नीयत और तरबियत तक पर सवाल उठाए जाते हैं, लेकिन वो अपने मौक़िफ़ पर कायम रहती है। वो वाज़े करती है कि वो सलमान को छोड़कर नहीं जा रही, बल्कि सिर्फ चंद मिनट के फासले पर अपने ख्वाब के लिए कदम उठा रही है। उधर एक और कहानी भी सामने आती है, जहां समीरा के रिश्ते पर शक किया जाता है। इसकी साबिका मंगनी की अफवाह पूरे खानदान में बेचैनी पैदा कर देती है, जिससे रिश्तों में मजीद दरारें पड़ने लगती है। इसी दौरान सलमान और सानिया के दरमियान भी एक अहम बातचीत होती है, जहां दोनों अपनी गलतियों को तस्लीम करते हैं। सलमान मुआफ़ी मांगता है और सानिया भी अपने फैसले की वजाहत देती है। दोनों के दरमियान मोहब्बत और समझ बोझ दोबारा मजबूत होती नजर आती है। लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं होती। आखिर में एक ऐसा जुमला बोला जाता है जो आने वाले तूफान का इशारा देता है कि सानिया भी अब इसी खानदान का हिस्सा बन रही है जिसके खिलाफ वो खड़ी थी। तो दोस्तों, क्या सानिया अपने ख्वाब और रिश्तों के दरमियान तवाज़ुन कायम रख पाएगी? क्या सलमान इसका साथ देगा? और समीरा के रिश्ते का क्या होगा? ये सब जानने के लिए देखते रहिए डॉक्टर बहू। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब। अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ड्रामा डॉक्टर बहू एपिसोड 13। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी लाजमी करें। आज के एपिसोड का आगाज होता है अस्पताल के एक जज्बाती मंजर से, जहां सलमान जख्मी हालत में होश में आता है। सानिया इसके पास मौजूद होती है और दोनों के दरमियान एक खूबसूरत मगर दर्द भरी गुफ्तगू देखने को मिलती है। सलमान की हालत बेहतर हो रही होती है, लेकिन जख्म अभी भी गहरे हैं, जिस पर डॉक्टर इसे एहतियात की हिदायत देते हैं। दूसरी तरफ सानिया एक मुश्किल फैसले का सामना कर रही होती है। एक तरफ इसका जख्मी शौहर है और दूसरी तरफ इसका अहम इंटरव्यू। सलमान खुद चाहता है कि वो अपना इंटरव्यू ना छोड़े, मगर ससुराल वाले खास तौर पर शाहनवाज और उसकी वालिदा सानिया के इस फैसले को खुद गर्जी समझते हैं। यहां से कहानी में तनाव बढ़ना शुरू हो जाता है। सानिया को सख्त बातों और इल्जामात का सामना करना पड़ता है। इसकी नीयत और तरबियत तक पर सवाल उठाए जाते हैं, लेकिन वो अपने मौक़िफ़ पर कायम रहती है। वो वाज़े करती है कि वो सलमान को छोड़कर नहीं जा रही, बल्कि सिर्फ चंद मिनट के फासले पर अपने ख्वाब के लिए कदम उठा रही है। उधर एक और कहानी भी सामने आती है, जहां समीरा के रिश्ते पर शक किया जाता है। इसकी साबिका मंगनी की अफवाह पूरे खानदान में बेचैनी पैदा कर देती है, जिससे रिश्तों में मजीद दरारें पड़ने लगती है। इसी दौरान सलमान और सानिया के दरमियान भी एक अहम बातचीत होती है, जहां दोनों अपनी गलतियों को तस्लीम करते हैं। सलमान मुआफ़ी मांगता है और सानिया भी अपने फैसले की वजाहत देती है। दोनों के दरमियान मोहब्बत और समझ बोझ दोबारा मजबूत होती नजर आती है। लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं होती। आखिर में एक ऐसा जुमला बोला जाता है जो आने वाले तूफान का इशारा देता है कि सानिया भी अब इसी खानदान का हिस्सा बन रही है जिसके खिलाफ वो खड़ी थी। तो दोस्तों, क्या सानिया अपने ख्वाब और रिश्तों के दरमियान तवाज़ुन कायम रख पाएगी? क्या सलमान इसका साथ देगा? और समीरा के रिश्ते का क्या होगा? ये सब जानने के लिए देखते रहिए डॉक्टर बहू। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब। अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ड्रामा डॉक्टर बहू एपिसोड 13। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी लाजमी करें। आज के एपिसोड का आगाज होता है अस्पताल के एक जज्बाती मंजर से, जहां सलमान जख्मी हालत में होश में आता है। सानिया इसके पास मौजूद होती है और दोनों के दरमियान एक खूबसूरत मगर दर्द भरी गुफ्तगू देखने को मिलती है। सलमान की हालत बेहतर हो रही होती है, लेकिन जख्म अभी भी गहरे हैं, जिस पर डॉक्टर इसे एहतियात की हिदायत देते हैं। दूसरी तरफ सानिया एक मुश्किल फैसले का सामना कर रही होती है। एक तरफ इसका जख्मी शौहर है और दूसरी तरफ इसका अहम इंटरव्यू। सलमान खुद चाहता है कि वो अपना इंटरव्यू ना छोड़े, मगर ससुराल वाले खास तौर पर शाहनवाज और उसकी वालिदा सानिया के इस फैसले को खुद गर्जी समझते हैं। यहां से कहानी में तनाव बढ़ना शुरू हो जाता है। सानिया को सख्त बातों और इल्जामात का सामना करना पड़ता है। इसकी नीयत और तरबियत तक पर सवाल उठाए जाते हैं, लेकिन वो अपने मौक़िफ़ पर कायम रहती है। वो वाज़े करती है कि वो सलमान को छोड़कर नहीं जा रही, बल्कि सिर्फ चंद मिनट के फासले पर अपने ख्वाब के लिए कदम उठा रही है। उधर एक और कहानी भी सामने आती है, जहां समीरा के रिश्ते पर शक किया जाता है।
اس کی سابقہ منگنی کی افواہ پورے خاندان میں بے چینی پیدا کر دیتی ہے، جس سے رشتوں میں مزید دراڑیں پڑنے لگتی ہیں۔ اسی دوران سلمان اور ثانیہ کے درمیان بھی ایک اہم بات چیت ہوتی ہے، جہاں دونوں اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہیں۔ سلمان معافی مانگتا ہے اور ثانیہ بھی اپنے فیصلے کی وضاحت دیتی ہے۔ دونوں کے درمیان محبت اور سمجھ بوجھ دوبارہ مضبوط ہوتی نظر آتی ہے۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ آخر میں ایک ایسا جملہ بولا جاتا ہے جو آنے والے طوفان کا اشارہ دیتا ہے کہ ثانیہ بھی اب اسی خاندان کا حصہ بن رہی ہے جس کے خلاف وہ کھڑی تھی۔ تو دوستو، کیا ثانیہ اپنے خواب اور رشتوں کے درمیان توازن قائم رکھ پائے گی؟ کیا سلمان اس کا ساتھ دے گا؟ اور سمیرہ کے رشتے کا کیا ہوگا؟ یہ سب جاننے کے لیے دیکھتے رہیے ڈاکٹر بہو۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب۔ السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ڈرامہ ڈاکٹر بہو ایپیسوڈ 13۔ اگر ابھی تک اپنے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی لازمی کریں۔ آج کے ایپیسوڈ کا آغاز ہوتا ہے ہسپتال کے ایک جذباتی منظر سے، جہاں سلمان زخمی حالت میں ہوش میں آتا ہے۔ ثانیہ اس کے پاس موجود ہوتی ہے اور دونوں کے درمیان ایک خوبصورت مگر درد بھری گفتگو دیکھنے کو ملتی ہے۔ سلمان کی حالت بہتر ہو رہی ہوتی ہے، لیکن زخم ابھی بھی گہرے ہیں، جس پر ڈاکٹر اسے احتیاط کی ہدایت دیتے ہیں۔ دوسری طرف ثانیہ ایک مشکل فیصلے کا سامنا کر رہی ہوتی ہے۔ ایک طرف اس کا زخمی شوہر ہے اور دوسری طرف اس کا اہم انٹرویو۔ سلمان خود چاہتا ہے کہ وہ اپنا انٹرویو نہ چھوڑے، مگر سسرال والے خاص طور پر شاہ نواز اور اس کی والدہ ثانیہ کے اس فیصلے کو خود غرضی سمجھتے ہیں۔ یہاں سے کہانی میں تناؤ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ ثانیہ کو سخت باتوں اور الزامات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کی نیت اور تربیت تک پر سوال اٹھائے جاتے ہیں، لیکن وہ اپنے موقف پر قائم رہتی ہے۔ وہ واضح کرتی ہے کہ وہ سلمان کو چھوڑ کر نہیں جا رہی، بلکہ صرف چند منٹ کے فاصلے پر اپنے خواب کے لیے قدم اٹھا رہی ہے۔ ادھر ایک اور کہانی بھی سامنے آتی ہے، جہاں سمیرہ کے رشتے پر شک کیا جاتا ہے۔ اس کی سابقہ منگنی کی افواہ پورے خاندان میں بے چینی پیدا کر دیتی ہے، جس سے رشتوں میں مزید دراڑیں پڑنے لگتی ہیں۔ اسی دوران سلمان اور ثانیہ کے درمیان بھی ایک اہم بات چیت ہوتی ہے، جہاں دونوں اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہیں۔ سلمان معافی مانگتا ہے اور ثانیہ بھی اپنے فیصلے کی وضاحت دیتی ہے۔ دونوں کے درمیان ایک خوبصورت مگر درد بھری گفتگو دیکھنے کو ملتی ہے۔ آخر میں ایک ایسا جملہ بولا جاتا ہے جو آنے والے طوفان کا اشارہ دیتا ہے۔ ثانیہ بھی اب اسی خاندان کا حصہ بن رہی ہے، جس کے خلاف وہ کھڑی تھی۔ دونوں کے درمیان محبت اور سمجھ بوجھ دوبارہ مضبوط ہوتی نظر آتی ہے۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ آخر میں ایک ایسا جملہ بولا جاتا ہے جو آنے والے طوفان کا اشارہ دیتا ہے کہ ثانیہ بھی اب اسی خاندان کا حصہ بن رہی ہے، جس کے خلاف وہ کھڑی تھی۔ تو دوستو، کیا ثانیہ اپنے خواب اور رشتوں کے درمیان توازن قائم رکھ پائے گی؟ کیا سلمان اس کا ساتھ دے گا؟ اور سمیرہ کے رشتے کا کیا ہوگا؟ یہ سب جاننے کے لیے دیکھتے رہیے ڈاکٹر بہو۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب۔ السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ڈرامہ ڈاکٹر بہو ایپیسوڈ 13۔ اگر ابھی تک اپنے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی لازمی کریں۔ آج کے ایپیسوڈ کا آغاز ہوتا ہے ہسپتال کے ایک جذباتی منظر سے، جہاں سلمان زخمی حالت میں ہوش میں آتا ہے۔ ثانیہ اس کے پاس موجود ہوتی ہے اور دونوں کے درمیان ایک خوبصورت مگر درد بھری گفتگو دیکھنے کو ملتی ہے۔ سلمان کی حالت بہتر ہو رہی ہوتی ہے، لیکن زخم ابھی بھی گہرے ہیں، جس پر ڈاکٹر اسے احتیاط کی ہدایت دیتے ہیں۔ دوسری طرف ثانیہ ایک مشکل فیصلے کا سامنا کر رہی ہوتی ہے۔ ایک طرف اس کا زخمی شوہر ہے اور دوسری طرف اس کا اہم انٹرویو۔ سلمان خود چاہتا ہے کہ وہ اپنا انٹرویو نہ چھوڑے، مگر سسرال والے خاص طور پر شاہ نواز اور اس کی والدہ ثانیہ کے اس فیصلے کو خود غرضی سمجھتے ہیں۔ یہاں سے کہانی میں تناؤ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ ثانیہ کو سخت باتوں اور الزامات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کی نیت اور تربیت تک پر سوال اٹھائے جاتے ہیں، لیکن وہ اپنے موقف پر قائم رہتی ہے۔ وہ واضح کرتی ہے کہ وہ سلمان کو چھوڑ کر نہیں جا رہی، بلکہ صرف چند منٹ کے فاصلے پر اپنے خواب کے لیے قدم اٹھا رہی ہے۔ ادھر ایک اور کہانی بھی سامنے آتی ہے، جہاں سمیرہ کے رشتے پر شک کیا جاتا ہے۔ اس کی سابقہ منگنی کی افواہ پورے خاندان میں بے چینی پیدا کر دیتی ہے، جس سے رشتوں میں مزید دراڑیں پڑنے لگتی ہیں۔ اسی دوران سلمان اور ثانیہ کے درمیان بھی ایک اہم بات چیت ہوتی ہے، جہاں دونوں اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہیں۔ سلمان معافی مانگتا ہے اور ثانیہ بھی اپنے فیصلے کی وضاحت دیتی ہے۔
दोनों के दरमियान मोहब्बत और समझ बोझ दोबारा मजबूत होती नजर आती है। लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं होती। आखिर में एक ऐसा जुमला बोला जाता है जो आने वाले तूफान का इशारा देता है कि सानिया भी अब इसी खानदान का हिस्सा बन रही है जिसके खिलाफ वो खड़ी थी। तो दोस्तों, क्या सानिया अपने ख्वाब और रिश्तों के दरमियान तवाज़ुन कायम रख पाएगी? क्या सलमान इसका साथ देगा? और समीरा के रिश्ते का क्या होगा? ये सब जानने के लिए देखते रहिए डॉक्टर बहू। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब। अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ड्रामा डॉक्टर बहू एपिसोड 13। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी लाजमी करें। आज के एपिसोड का आगाज होता है अस्पताल के एक जज्बाती मंजर से, जहां सलमान जख्मी हालत में होश में आता है। सानिया इसके पास मौजूद होती है और दोनों के दरमियान एक खूबसूरत मगर दर्द भरी गुफ्तगू देखने को मिलती है। सलमान की हालत बेहतर हो रही होती है, लेकिन जख्म अभी भी गहरे हैं, जिस पर डॉक्टर इसे एहतियात की हिदायत देते हैं। दूसरी तरफ सानिया एक मुश्किल फैसले का सामना कर रही होती है। एक तरफ इसका जख्मी शौहर है और दूसरी तरफ इसका अहम इंटरव्यू। सलमान खुद चाहता है कि वो अपना इंटरव्यू ना छोड़े, मगर ससुराल वाले खास तौर पर शाहनवाज और उसकी वालिदा सानिया के इस फैसले को खुद गर्जी समझते हैं। यहां से कहानी में तनाव बढ़ना शुरू हो जाता है। सानिया को सख्त बातों और इल्जामात का सामना करना पड़ता है। इसकी नीयत और तरबियत तक पर सवाल उठाए जाते हैं, लेकिन वो अपने मुअक्किफ पर कायम रहती है। वो वाज़े करती है कि वो सलमान को छोड़कर नहीं जा रही, बल्कि सिर्फ चंद मिनट के फासले पर अपने ख्वाब के लिए कदम उठा रही है। उधर एक और कहानी भी सामने आती है, जहां समीरा के रिश्ते पर शक किया जाता है। इसकी साबिका मंगनी की अफवाह पूरे खानदान में बेचैनी पैदा कर देती है, जिससे रिश्तों में मजीद दरारें पड़ने लगती है। इसी दौरान सलमान और सानिया के दरमियान भी एक अहम बातचीत होती है, जहां दोनों अपनी गलतियों को तस्लीम करते हैं। सलमान मुआफी मांगता है और सानिया भी अपने फैसले की वजाहत देती है। दोनों के दरमियान मोहब्बत और समझ बोझ दोबारा मजबूत होती नजर आती है। लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं होती। आखिर में एक ऐसा जुमला बोला जाता है जो आने वाले तूफान का इशारा देता है कि सानिया भी अब इसी खानदान का हिस्सा बन रही है जिसके खिलाफ वो खड़ी थी। तो दोस्तों, क्या सानिया अपने ख्वाब और रिश्तों के दरमियान तवाज़ुन कायम रख पाएगी? क्या सलमान इसका साथ देगा? और समीरा के रिश्ते का क्या होगा? ये सब जानने के लिए देखते रहिए डॉक्टर बहू। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब। अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ड्रामा डॉक्टर बहू एपिसोड 13। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी लाजमी करें। आज के एपिसोड का आगाज होता है अस्पताल के एक जज्बाती मंजर से, जहां सलमान जख्मी हालत में होश में आता है। सानिया इसके पास मौजूद होती है और दोनों के दरमियान एक खूबसूरत मगर दर्द भरी गुफ्तगू देखने को मिलती है। सलमान की हालत बेहतर हो रही होती है, लेकिन जख्म अभी भी गहरे हैं, जिस पर डॉक्टर इसे एहतियात की हिदायत देते हैं। दूसरी तरफ सानिया एक मुश्किल फैसले का सामना कर रही होती है। एक तरफ इसका जख्मी शौहर है और दूसरी तरफ इसका अहम इंटरव्यू। सलमान खुद चाहता है कि वो अपना इंटरव्यू ना छोड़े, मगर ससुराल वाले खास तौर पर शाहनवाज और उसकी वालिदा सानिया के इस फैसले को खुद गर्जी समझते हैं। यहां से कहानी में तनाव बढ़ना शुरू हो जाता है। सानिया को सख्त बातों और इल्जामात का सामना करना पड़ता है। इसकी नीयत और तरबियत तक पर सवाल उठाए जाते हैं, लेकिन वो अपने मुअक्किफ पर कायम रहती है। वो वाज़े करती है कि वो सलमान को छोड़कर नहीं जा रही, बल्कि सिर्फ चंद मिनट के फासले पर अपने ख्वाब के लिए कदम उठा रही है। उधर एक और कहानी भी सामने आती है, जहां समीरा के रिश्ते पर शक किया जाता है। इसकी साबिका मंगनी की अफवाह पूरे खानदान में बेचैनी पैदा कर देती है, जिससे रिश्तों में मजीद दरारें पड़ने लगती है। इसी दौरान सलमान और सानिया के दरमियान भी एक अहम बातचीत होती है, जहां दोनों अपनी गलतियों को तस्लीम करते हैं। सलमान मुआफी मांगता है और सानिया भी अपने फैसले की वजाहत देती है। दोनों के दरमियान मोहब्बत और समझ बोझ दोबारा मजबूत होती नजर आती है। लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं होती। आखिर में एक ऐसा जुमला बोला जाता है जो आने वाले तूफान का इशारा देता है कि सानिया भी अब इसी खानदान का हिस्सा बन रही है जिसके खिलाफ वो खड़ी थी।
تو دوستوں کیا ثانیہ اپنے خواب اور رشتوں کے درمیان توازن قائم رکھ پائے گی؟ کیا سلمان اس کا ساتھ دے گا؟ اور سمیرہ کے رشتے کا کیا ہوگا؟ یہ سب جاننے کے لیے دیکھتے رہیے ڈاکٹر بہو۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب۔ السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ڈرامہ ڈاکٹر بہو ایپیسوڈ 13۔ اگر ابھی تک اپنے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی لازمی کریں۔ آج کے ایپیسوڈ کا آغاز ہوتا ہے ہسپتال کے ایک جذباتی منظر سے، جہاں سلمان زخمی حالت میں ہوش میں آتا ہے۔ ثانیہ اس کے پاس موجود ہوتی ہے اور دونوں کے درمیان ایک خوبصورت مگر درد بھری گفتگو دیکھنے کو ملتی ہے۔ سلمان کی حالت بہتر ہو رہی ہوتی ہے، لیکن زخم ابھی بھی گہرے ہیں، جس پر ڈاکٹر اسے احتیاط کی ہدایت دیتے ہیں۔ دوسری طرف ثانیہ ایک مشکل فیصلے کا سامنا کر رہی ہوتی ہے۔ ایک طرف اس کا زخمی شوہر ہے اور دوسری طرف اس کا اہم انٹرویو۔ سلمان خود چاہتا ہے کہ وہ اپنا انٹرویو نہ چھوڑے، مگر سسرال والے خاص طور پر شاہ نواز اور اس کی والدہ ثانیہ کے اس فیصلے کو خود غرضی سمجھتے ہیں۔ یہاں سے کہانی میں تناؤ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ ثانیہ کو سخت باتوں اور الزامات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کی نیت اور تربیت تک پر سوال اٹھائے جاتے ہیں، لیکن وہ اپنے موقف پر قائم رہتی ہے۔ وہ واضح کرتی ہے کہ وہ سلمان کو چھوڑ کر نہیں جا رہی، بلکہ صرف چند منٹ کے فاصلے پر اپنے خواب کے لیے قدم اٹھا رہی ہے۔ ادھر ایک اور کہانی بھی سامنے آتی ہے، جہاں سمیرہ کے رشتے پر شک کیا جاتا ہے۔ اس کی سابقہ منگنی کی افواہ پورے خاندان میں بے چینی پیدا کر دیتی ہے، جس سے رشتوں میں مزید دراڑیں پڑنے لگتی ہیں۔ اسی دوران سلمان اور ثانیہ کے درمیان بھی ایک اہم بات چیت ہوتی ہے، جہاں دونوں اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہیں۔ سلمان معافی مانگتا ہے اور ثانیہ بھی اپنے فیصلے کی وضاحت دیتی ہے۔ دونوں کے درمیان محبت اور سمجھ بوجھ دوبارہ مضبوط ہوتی نظر آتی ہے۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ آخر میں ایک ایسا جملہ بولا جاتا ہے جو آنے والے طوفان کا اشارہ دیتا ہے کہ ثانیہ بھی اب اسی خاندان کا حصہ بن رہی ہے جس کے خلاف وہ کھڑی تھی۔ تو دوستو کیا ثانیہ اپنے خواب اور رشتوں کے درمیان توازن قائم رکھ پائے گی؟ کیا سلمان اس کا ساتھ دے گا؟ اور سمیرہ کے رشتے کا کیا ہوگا؟ یہ سب جاننے کے لیے دیکھتے رہیے ڈاکٹر بہو۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب